मुर्शिदी अत्तार पर नूर की बरसात हो, चिश्तिया, नक्शबंदिया और शहर वर्दिया से खिलाफत हासिल है। मेरा ऊंचा काम है लियास का, ऐसा करे तुझ पे जहां में दावत इस्लामी तेरी धूम मची ये हो। हुजूर आपकी क्या बात है। आपका नाम? मेरा नाम अब्दुल अहद अत्तारी है। ठीक, माशाअल्लाह। अपनी उम्र भी बता दें। मेरी उम्र 6 साल है। 6 साल है, माशाअल्लाह। अल्लाह सलामत रखे आपको। सवाल शुरू करने से पहले अर्ज करता चलूं, अगर जवाबात में मेरी गलती हो जाए, मेरी मिस्टेक हो जाए तो मेरी इस्लाह फरमाएं। अगर मेरी कोई भी मिस्टेक होगी मैं उसे सही करने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। इंशाअल्लाह। जी निगरानी शुरू, सवाल आज कीजिए। क्या बात है आपकी। अच्छा ये बताइए, अमीर अहले सुन्नत की विलादत, आपकी बर्थ कब और कहाँ हुई? 15वीं सदी की इल्मी और रूहानी शख्सियत शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी हज़रत मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी तमद्दु बरकातुहुल आलिया की विलादत 26 रमज़ान अल मुबारक 1369 हिजरी व मुताबिक सन 1950 में पाकिस्तान के मशहूर शहर बाबुल मदीना कराची में हुई। ए अल्लाह मेरे अत्तार को शाद उनके सारे घराने को आबाद अत्तार पर नूर की बरसात हो या रात हो, नूर की बरसात हो। फिजाने अत्तार जारी रहेगा इंशाअल्लाह। दूसरा सवाल करूं आपसे मैं, ये बताइए अमीर अहले सुन्नत का असल और उर्फी नाम क्या है? आपका असल नाम मोहम्मद और उर्फी नाम इलियास है। माशाअल्लाह। अच्छा आप बताइए, अमीर सुन्नत के वालिद साहिब और दादा जान का नाम क्या है? आपके वालिद साहब का नाम हाजी अब्दुल रहमान कादरी रहमतुल्लाह तआला अलैह है और आपके दादा जान का नाम अब्दुल रहीम है। अब्दुल रहीम है, माशाअल्लाह। अच्छा ये बताइए कि अमीर अहले सुन्नत की चंद किताबें और रसाइल के नाम बताएंगे आप? सुन्नत, नमाज के अहकाम, 28 कलमाते कुफर, अनमोल हीरे, गुस्से का इलाज, नेक बनने का नुस्खा, रफीकुल हरमैन, रफीकुल मोतमीन, कब्र का इम्तिहान, नहर की सदाएं, मीठे बोल, एहतराम मुस्लिम, आशिकाने रसूल की 130 शिकायत, माँ मक्का मदीने की ज़ियारतें, कुफूरिया कलमात के बारे में सवाल जवाब, मदनी पंसूरा, हजरत का मसलक का तू इमाम है इलियास कादरी, तदबीर तेरी ताम है इलियास कादरी, फिक्र रजा को कर दिया आलम पे आशिकार, ये तेरा ऊंचा काम है इलियास कादरी। वाह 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 वाह, अब्दुल अहद कत्तारी की भी क्या बात है, कितने सवालात के जवाब याद कर कर आए। हाँ अच्छा अब ये बताइए, अमीर सुन्नत को किन किन बुजुर्गों से खिलाफत हासिल है? आपको मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती वकारुद्दीन रहमतुल्लाह तआला अलैह शारे बुखारी, मुफ्ती शरीफुल हक अमजदी रहमतुल्लाह तआला अलैह जानशीन कुतुब मदीना मौलाना फजलुर रहमान साहब और दुनिया इस्लाम के कई अकाबिर उलमा से खिलाफत हासिल है। माशाअल्लाह, इन सब से खिलाफतें मिली हुई हैं। वाह। अच्छा अब ये बताइए, अमीर अहले सुन्नत के पीरो मुर्शिद का नाम क्या है? हज़रत शेखुल फजीलत आफ्ताबे रिज़्वात मुरीदो खलीफा आला हज़रत पीरे तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा मौलाना ज़ियाउद्दीन अहमद मदनी कादरी रिज़वी हैं। माशाअल्लाह, क्या बात है। चलें अब एक और सवाल आपसे पूछते हैं, अमीर अहले सुन्नत की बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता किताब का नाम बताएं। आपकी बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता किताब का नाम सुन्नत है। वाह क्या बात है आपकी भी। मदनी चैनल पर अब तक अमीर अहले सुन्नत का मशहूर प्रोग्राम मदनी मुज़ाकरे की अब तक कितनी किस्तें यानी एपिसोड, कितने प्रोग्राम आ चुके हैं? तकरीबन 1700 से ज्यादा एपिसोड हो चुके हैं। खौफे खुदा, वश्क मुस्तफ़ा, इल्म अमल, इस्लाही माशरा, फिक्र शरीयत और तरीक़त का है मजमुआ मदनी मुज़ाकरा। पैदाने मदनी मुज़ाकरा जारी रहेगा। अच्छा वाह भाई वाह। चलें अब आपसे एक और सवाल करता हूँ,
امیر سنت کو کس کس سلسلے سے خلافت حاصل ہے اور آپ کس سلسلے میں بیعت فرماتے ہیں؟ امیر سنت کو چاروں سلسلہ چشتیہ، نقشبندیہ اور شہر وردیہ سے خلافت حاصل ہے۔ سلسلہ قادریہ میں بیعت فرماتے ہیں۔ یا رضویہ میں بیعت فرماتے ہیں، ماشاءاللہ۔ اچھا عبد الاحد بھائی یہ بتائیں، اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے عقل یعنی فرمان کے بارے میں امیر سنت کیا فرماتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا عقول یعنی فرمان پر ہماری عقول یعنی عقل قربان، اعلیٰ حضرت کا عقول ہمیں قبول۔ واہ، شعر سنائیں گے؟ فکر رضا کو کر دیا عالم پہ آشکارا، اونچا کام ہے الیاس کا، مستی رضا کی ہر عالم میں دھوم ہے، ساقی دور جام ہے الیاس قادری۔ میں اس سے پہلے اگلے سوال کی طرف بڑھوں، میں اسلامی بھائی کو یہ بتاتا چلوں، یہ جو سوال ہوا نا کہ اعلیٰ حضرت کے عقل پر ہماری عقول قربان، یعنی آپ کے قول پر اعلیٰ حضرت نے جو فرما دیا اس پر ہماری عقل قربان، یہ سوال جو اس بچے سے مدنی منع سے کیا گیا، اس پر آپ غور کریں کہ دعوت اسلامی میں اپنی آنے والی نسلوں کی تربیت کیسے کی جا رہی ہے، کہ ان کو یہ یاد کروایا جا رہا ہے کہ ہمارے پیر و مرشد کا یہ ہمیں سبق ہے، لیسن ہے، ہدایت ہے کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے جو فرما دیا کہ یہ آپ کا قول ہے، یہ آپ نے فرما دیا، تو وہ ہماری عقل میں آئے یا نہ آئے ہمیں مان لینا، ہماری عقل اس پر قربان۔ جس قوم کی یہ سوچ بن جائے نا جو امیر سنت ارشاد فرما رہے ہیں، وہ انشاءاللہ عز و جل اپنے عقائد، نظریات اور انشاءاللہ افعال و اعمال میں مدینہ مدینہ رہے گی، ماشاءاللہ، شاباش۔ اچھا اب ایک اور سوال کرتے ہیں، امیر اہل سنت نے دعوت اسلامی کا آغاز کب سے فرمایا اور اب تک دعوت اسلامی کا پیغام دنیا کے کتنے ممالک میں پہنچ چکا ہے؟ الحمدللہ، میں ذوالقعدہ 1401 ہجری ستمبر 1981 میں دعوت اسلامی کا آغاز ہوا اور الحمدللہ اب تک دعوت اسلامی کا پیغام دنیا بھر کے تقریباً 200 سے زائد ممالک تک پہنچ چکا ہے۔ اے دعوت اسلامی تیری دنیا میں دھوم دھام، مقبول تیرا کام ہے الیاس قادری، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچیو۔ ماشاءاللہ۔ امیر سنت کی کتب اور رسائل کے کئی ایڈیشنز دنیا کی کتنی زبانوں ترجمہ ہو کر چھپ چکے ہیں؟ آپ کے کتب اور رسائل کے کئی ایڈیشنز دنیا بھر کے تقریباً 37 زبانوں میں ترجمہ ہو کر لاکھوں کی تعداد میں چھپ چکے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ سنت کی خوشبو سے زمانہ مہک اٹھا، فیضان تیرا عام ہے الیاس قادری۔ سبحان اللہ۔ امیر سنت نے ہمیں کیا مدنی مقصد عطا فرمایا؟ اردو، عربی اور انگلش تینوں میں سنانا ہوگا۔ مدنی مقصد، مجھے اپنی اور سارے دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ عز و جل علیہ معاولت اصلاح نفسی و جمیع عناصر عالم، انشاءاللہ عز و جل۔ ماشاءاللہ۔ I must try to reform myself and people of entire world. انشاءاللہ۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے بھائی، کچھ منقبت بھی سنا دیجیے۔ یا مرشدی یا مرشدی یا مرشدی، کتنے بنائے عالم و حافظ، کتنوں کو تم نے سنوارا، مرشد بچا لو مجھ کو سنبھالو، مرشد بچا لو مجھ کو سنبھالو، مرض گناہ نے مجھ کو ہے مارا۔ عطار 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 عطار، میرے دل کی پکار، عطار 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 عطار، میری جان کا قرار، عطار عطار
रजा की बहार। दूर रजा की बहार। अत्तार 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 मेरे दिल की पुकार। अत्तार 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 ये जमाने में रौनक उजाला जो है, ये जमाने में रौनक उजाला जो है, तेरे दम की बहार। अत्तार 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 मेरे दिल की पुकार। अत्तार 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 जिसने एक बार देखा वो खुश हो गया। अत्तार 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 चेहरे नूरवार। अत्तार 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 मेरे दिल की पुकार। अत्तार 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 फैजाने अत्तार। जारी रहेगा। अरे वाह वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब्दुल अहद भाई, आपकी तो तैयारी जानदार शानदार, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत खूब बहुत खूब। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रखे, आपको आपके वालिदैन की आंखों की ठंडक करे माशाल्लाह। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल मदनी मुन्नी को 2600 रुपये भी पेश किए जाएंगे और इनके वालिद साहब को मदनी बॉक्स भी पेश किया जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल।